बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। हम बड़े तेज़ और चालाक लोग होते हैं। हम आमतौर पे अपनी मर्ज़ी के मंज़र तैयार करते हैं और मर्ज़ी का ही जूस कशीद करते हैं। जो चीज़ जैसी हमको चाहिए होती है, हम कोशिश करते हैं कि माहौल वैसा ही ढल जाए और दलील के तौर पे हमारे सामने आ जाए और हमारी दलील को लफ्ज़ और दोस्त और अहबाब और सारे वाक़यात एक टूल के तौर पे मिल जाएं और हम अपनी बात मनवा लें। अलीना सुहेल ने भी ऐसा ही किया है। वो पूछ रही हैं कि सर, मेरा सवाल ये है कि एक बाशऊर मर्द अपनी पहली बीवी और उसके बच्चों के सारे हकूक़ पूरे कर रहा हो, उनको घर दिया हो, उनको गाड़ी दी हुई हो, उनको अच्छे पैसे दे रहा हो, आला तालीम हो, आला रहाइश हो और मेरी ज़िंदगी भी आला दिया हो, तो फिर वो बेचारा दूसरी शादी क्यों ना करे? तो क्या दूसरी शादी करेगा तो गुनाहगार ठहरेगा? अब मैं दूसरी बीवी बनने पे तैयार हूँ, किसी को क्या तकलीफ़ है? मैं किसी का हक़ तो नहीं मार रही, किसी की मोहब्बत को कम तो नहीं कर रही, किसी के मेरी ज़िंदगी में से कुछ ले तो नहीं रही। मेरी उसे इतनी अच्छी अंडरस्टैंडिंग है कि हम दोनों एक दूसरे के बिना जी नहीं सकते। तो प्लीज़ मुझे रहनुमाई दीजिए। इस्लाम इजाज़त देता है तो आपको इजाज़त देते हुए क्या तकलीफ़ है? अलीना बीबी, जहाँ मसला मज़ेदार है वहाँ आपकी दलील भी बड़ी मज़ेदार है। गांव के लोग बड़े सियाने होते हैं। मुझे याद है, हम कभी कभी बचपन में जाया करते थे तो एक दफ़ा हमारे दादा ने हमको मज़ेदार बात बताई। उन्होंने कहा कि किसी की शादी थी, मेहमान आ गए, तो वो साथ वाले हमसाये के घर गया और कहा कि चारपाई दे दो। अच्छा, गांव में चारपाई के साथ बिस्तर भी मिलता है और आमतौर पे जो अच्छे लोग हैं उन्होंने तो एक्स्ट्रा बिस्तर रखे होते हैं और जब मेहमान आते हैं तो आपस में एक्सचेंज होता रहता है। पर इत्तेफाक ये, हुस्न इत्तेफाक नहीं, सूए इत्तेफाक ये कि जो अंदर से आदमी आया उसने कहा, यार साढ़े घर तो दो ही चारपाइयाँ ने। उन्होंने कहा अच्छा? उन्होंने कहा एक तो मैं तो मेरा अब्बा सौंदे, दूजे ते मेरी बीवी ते मेरी माँ सौंदी, हुण तेनू केड़ा देइए? तो जब वो आने लगा फिर चला, एक कदम चल के रुका और मुड़ा, कहना यार चारपाई देनी ते दे, नहीं देनी ते ना दे। फिर उसने पंजाबी में मुंह भर के उसको गाली निकाली और कहा उसको कि चारपाई तो तू रख अपने कोल, पर कम से कम तरतीब तो सीधी कर। ये जो मोहब्बत और अंडरस्टैंडिंग है आपकी, ये भी उसी चारपाई जैसी है। दलील सीधी करें, दलील ठीक नहीं है, दलील किसी और ढंग से आनी चाहिए। अच्छा, जितनी मासूमियत से आपने सवाल किया है, अगर आप इजाज़त दें तो मैं भी उतनी ही मासूमियत से आपसे एक सवाल करता हूँ कि वो मासूम आदमी जिसकी आपसे अंडरस्टैंडिंग है, जो आपकी मोहब्बत में अब डुला हुआ है आपसे शादी करने के लिए, और उसने पहली बीवी से बड़ी मोहब्बत की है, 3-4 बच्चे भी उसको दिए हैं, घर भी दिया है, अच्छा म्यारी ज़िंदगी भी दिया है, तो अब उसको तकलीफ़ क्या है? उस म्यारी ज़िंदगी में रहे ना सुकून से, उस बीवी के साथ क्यों नहीं सुकून से रहता? अब जब वो आपकी मोहब्बत में मुब्तला हो के और ये सोच के कि मैंने बहुत इंसाफ कर लिया, अदल कर लिया, तो अब मैं आपकी तरफ आ रहा हूँ चूँकि मैं अफोर्ड कर सकता हूँ। देखिए, इस अफोर्डेबिलिटी के प्राइस है, आपको नहीं पे करनी पड़ेगी, उसको पे करनी पड़ेगी। पहली शादी के 15 साल बाद, 20 साल बाद वो हरकत कर रहा है, क्योंकि आपने उसको बताया इतनी ही उम्र उससे आपसे ज़्यादा है, तो आप सोचिए कि तब तक उसके बड़ी बेटी या बेटा 12-14 साल का तो होगा और वो चाहे ना चाहे उनसे थोड़ा अटैच भी होगा। तो सबसे पहली कीमत उसको अपने बच्चों की मोहब्बत की देनी पड़ेगी। हमारे बच्चे जितने मर्ज़ी पढ़े लिखे हों, ए लेवल के हों, ओ लेवल के हों, मैट्रिक के हों, एफएससी के हों, अंदर से ये सारे के सारे अपने बाप के मामले में छोटे दिल के होते हैं। ये अपने बाप को किसी और का बाप बनता देख नहीं सकते। ये अपने बापों से मोहब्बत करते हैं, ये उनसे जुड़े होते हैं। सो जो भी औरत, लड़की, खूबसूरत आंटी उनके बापों को हथिया के ले जाना चाहती है, तो न सिर्फ उससे नफ़रत करते हैं पर साथ ही अपने अब्बे से भी नफ़रत करना शुरू कर देते हैं। तो 16-18 साल की इन्वेस्टमेंट आपकी इस एक अंडरस्टैंडिंग की नज़र हो जाएगी और उस घर के वो सारे बच्चों से, 3 हों 4 हों जितने भी हों, मैंने सब मर्दों को उन बच्चों से दूर होते, वो नहीं कायल होते। इस्लाम ने इजाज़त दी हुई है, बिस्मिल्लाह, पर एक समाज भी होता है, एक घर होता है, उसको क्या करेंगे आप? नंबर 1। नंबर 2, जितने आपके दोस्त, आपका सर्कल होता है, जो आपके गहरे और लंगोटिए होते हैं, जो ही आप उठ के जाते हैं अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाने के लिए आपके पास,
تو پیچھے ہر بندے کے منہ پہ جو جملے ہوتے ہیں وہ آپ کی شان میں ہوتے ہیں، مرد کو سہنے پڑتے ہیں. یہ قیمت مرد کو، وہ جو کریڈیبلٹی ہے آس پاس ہوئی ہوتی. میں نے اتنے نیک اور اسلامی دوستوں کو دیکھا ہے کہ جو تقوی کے مارے ہوئے ہیں اور جن کے زبان پہ ساری نیکی ہوتی ہے، اس معاملے میں چغلی کرنے سے وہ بھی باز نہیں آتے. کسی دوسری کی شادی برداشت ان سے بھی نہیں ہوتی، اور وہ بھی ایسے ذکر کرتے ہیں جیسے عورتیں ذکر کرتے ہیں. میں کبھی کبھی ان سے پوچھ بیٹھتا ہوں، یار تینوں تکلیف کی ہے بھئی، وہ کڑی راضی تھی، منڈا راضی تھی، کر لیے تو اب اس نے کوئی غلط کام بھی نہیں کیا. آپ کے ساتھ اتنے سالوں سے، اتنے برسوں سے تھا، اس نے کوئی ہی واز ناٹ اے کریکٹر لیس پرسن، پر آپ اس کو اسپیس دینے پہ تیار نہیں ہیں. یہ سوسائٹی ہے، یہ ملک ہے جہاں ہم رہتے ہیں. ہم جہاں جن کے ساتھ بھی رہے ہیں تو اس کی قیمت اس کو یہ بھی دینی پڑے گی. ہولے ہولے وہ اپنے دوستوں کے اس سرکل میں جب اس کی عزت کم ہوگی تو اس کی جگہ، اس کی اسپیس کم ہوتی جائے گی. اس کا غصہ آپ پہ نکلے گا. انڈرسٹینڈنگ والی بیوی. تیسرا، وہ جو روئے گی بیچاری، جو آپ کی انڈرسٹینڈنگ سے پہلے اس کی واحد محبت تھی، جس کو اس نے معیار زندگی دیا، جس سے اس نے 4 بچے لیے، جس کو اس نے گھر بنا کے دیا، گاڑی دی، وغیرہ وغیرہ، تو آپ کو لگتا ہے وہ مٹی کا مادو تھا، اس کی اتنی عرصے کی خوشی تھی. اب جب وہ روئے گی تو کس کی جان کو روئے گی؟ اس کی جان کو نہیں روئے گی، وہ آپ کی جان کو روئے گی. آپ سے ملے گی، آپ کے گھر والوں سے ملے گی، وہ جگہیں ڈھونڈے گی جہاں آپ ملے تھے، وہ موقع، وہ جہاں جہاں سے دقت ہوئی. یہ تو وہ آتش فشاں ہے جو اس کی زندگی میں پھٹا ہے، آپ لاوے کی طرح اس میں سے نکلے، اس کا پیچھا کرے گی وہ. اچھا، جتنے یہ انڈرسٹینڈنگ کے نام پہ محبتیں پالتے ہیں اور ایک چھوٹی سی ونڈو کھولتے ہیں، 2 نقصان اور بھی ہوتے ہیں. اگر یہ شادی کی طرف رستہ نہ جا رہا ہو تو ہمیشہ گناہ کی طرف جاتا ہے. آپ سوچئے کہ آپ نے 40-45 سال اتنی شاندار زندگی بسر کی کہ لوگ لٹرلی، جیسے کہتے ہیں فرشتے آپ کے دامن کو نچوڑیں تو وضو کریں، آپ نے اتنا عمدہ وقت گزارا ہوتا ہے، ایک کریڈیبلٹی انجوائے کی ہوتی ہے، ایک ٹرسٹ وردینس آپ کے بارے میں سوسائٹی میں وجود ہوتا ہے. جو ہی آپ یہ حرکت فرماتے ہیں تو سارے کا سارا وہ جو عمارت ہے وہ ڈھہ جاتی ہے، اور اس کے ملبے کے نیچے آپ آتے ہو انڈرسٹینڈنگ کے نام پہ. یہ بھی قیمت ہے جو آپ کو پے کرنی پڑتی ہے. اچھا، جب آپ کو نیچے آتے ہو، آپ کو چوٹ پہنچتی ہے، زخم لگتے ہیں، تو پھر اس جو انڈرسٹینڈنگ والی بیوی ہے وہ بہت بری لگنے لگتی ہے. وہ آنکھوں کو بھی چبھتی ہے، دل کو بھی چبھتی ہے. اس کے ساتھ وہ تھوڑے سے جو راحت کے لمحے ہوتے ہیں وہ تو عذاب بن جاتے ہیں. اگر یہ بھی تب کہ اگر آپ اس کا رشتہ آپ نے جائز کر لیا ہوا، اور اگر آپ اس کے ساتھ ناجائز رشتے میں چلے گئے تو آپ سوچئے ساری عمر کی نیکی اور ساری عمر کا جو آپ نے ایک اچھا کریئر اور اچھا کریکٹر بنایا تھا، وہ سارے کا سارا ضائع ہو جائے گا. آپ کا گناہ اس سب کو ڈھانپ لے گا. خواتین و حضرات، میں ایک بات آپ سے کہوں، یہ جتنے نیک لوگ ہوتے ہیں، جن کو اپنے تقوی پہ، جن کو اپنی زندگی کی اچھائیوں پہ، خیر پہ بڑا یقین ہوتا ہے، اس انڈرسٹینڈنگ سے ان کو بہت ڈرنا چاہیے، کیونکہ یہ انڈرسٹینڈنگ ان کو لے ڈوبتی ہے. عام بندے کو کچھ نہیں کہتی، پر جن کا زندگی لوگوں کے سامنے مثال ہو، ان کو اپنے تھوڑے سے مزے، تھوڑی سی خوشی کے لیے بہت زیادہ سوچنا چاہیے، کیونکہ یہ جو سوال ہے یہ ان کے لیے عذاب بن جاتا ہے. آپ میں سے وہ سارے اصحاب اور احباب جو دوسری شادی پہ تلے بیٹھے ہیں، میرے سمجھانے کے باوجود میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کبھی باز نہیں آئیں گے. وہ ساری خواتین جو انڈرسٹینڈنگ کے نام پہ محبت کرنے سے باز نہیں آتی اور اس بیچاروں کی زندگی میں تھوڑا سا چرانے کے لیے انہیں اپنے ساتھ جوڑیں گی اور پھر سارا ملبہ ان پہ گرائیں گی اور خود بھی تنگ ہوں گی، یہ بھی باز نہیں آئیں گی. لیکن میری محبت اور میرا جو سنسیریٹی ہے وہ تو یہی ہے کہ میں آپ کو ٹھیک منظر دکھاتا رہوں. مان جائیں گے تو اچھا ہے، نہیں مان جائیں گے تو جب ملبہ آپ کے اوپر گرے گا اور وہاں سے آپ ہیلپ چلائیں گے تو پھر آپ میری طرف ہی آئیں گے، پھر میں آپ کی مدد کروں گا انشاءاللہ. تب تک اجازت دیجیے. السلام علیکم.